नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इस्लामी साल यानी कमरी साल के एक महीने की, जो 7वां महीना है तरतीब के एतबार से, और उसका नाम है रजब, जिसे हम रजबुल मुरज्जब भी कहते हैं। रजब की फजीलत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से साबित है। इसमें क्या ख़ास वाक़यात पेश आए, इसकी फजीलत क्या है, उस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले गौर करेंगे कि इस नाम की वजह तस्मिया क्या है, इस माह को रजब क्यों कहा गया। मौरख़ीन लिखते हैं कि रजब तरजीब से है और इसके मायने ताज़ीम या तकरीम करने के हैं। बाज़ ने लिखा कि इसके मायने असम यानी बहरा भी है, क्योंकि ये वो महीना था जिसमें हथियारों की खनकार या शोर नहीं सुना जाता था, इसलिए कि ये उन 4 महीनों में से है जो हुर्मत वाले महीने हैं। अल्लाह के हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस माह की फजीलत बयान करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि रजब अल्लाह का महीना है। यानी अल्लाह के हबीब ने इस माह की जो अज़मत बयान फरमाई, इसकी जो तकरीम बयान फरमाई, उसका सबब क्या है कि इस माह को अल्लाह से खुसूसी निस्बत है। तो इस माह में जो शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए नफली इबादत की कसरत करेगा, अल्लाह ताला उसे बेपनाह अज्र व सवाब अता फरमाएगा। इस माह में रोज़े रखने की भी बहुत फजीलत है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले ये भी जान लीजिए कि यही वो महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने अपने हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक अजीम मोजज़ा अता फरमाया। ऐसा मोजज़ा जिसे देख कर या जिसे सुनकर काफिर हक्का बक्का रह गए। वो मोजज़ा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज का मोजज़ा। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ताला ने इस मोजज़े का तज़किरा फरमाया है, वज़ाहत फरमाई कि अल्लाह की ज़ात वो पाक ज़ात है, बुजुर्गी वाली ज़ात है, जो रातों रात अपने बंदे को ले गई मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानों की सैर कराई गई, मुख्तलिफ मकामात दिखाए गए, अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम से मुलाकातें करवाई गईं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मोजज़ा अता फरमाया गया, तो ये वो वक्त था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में मुकीम थे। यानी हिजरत से चंद माह पहले का वाक़या है, या यूं कह लीजिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी का जितना वक्त आपने मक्का में गुजारा, उसका ये आखिरी वाक़या है। मक्का से हिजरत फरमाने से पहले ये वाक़या पेश आया, और ये ऐसा मोजज़ा है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे बयान फरमाया तो कुफ़ार ने इसका इनकार किया और कहने लगे कि आप जो बयान फरमाते हैं कि रातों रात आपको आसमानों की सैर करवा दी गई है, तो यकीनन ऐसा ख्वाब में हुआ होगा। हैरत की बात यह है कि अगर इस मोजज़े को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज को, आपके अर्श पर जाने, आसमानों की सैर करके वापस रात के एक हिस्से में तशरीफ लाने को हम ख्वाब की हालत में मान लें, तो फिर ये मोजज़ा नहीं है। फिर ये कोई ख़ास ऐसी बात नहीं है कि जिसके लिए अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता कि सुबहानल्लज़ी असरा बि अब्दी, कि पाक है वो ज़ात जो रातों रात ले गई अपने बंदे को। अब्दी, अल्लाह ने फरमाया, अब्द कहते हैं जिस्म और रूह के मजमुए को। अल्लाह फरमा रहा है कि अपने बंदे को मैं ले गया। तो
یہ واقعہ جو معراج کا واقعہ پیش آیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت بیداری میں جسم و روح کے ساتھ یہ سفر فرمایا، یہ خواب نہیں تھا، اور یہی اللہ کے نبی کا عظیم معجزہ تھا۔ اس ماہ کی عبادت اور خصوصیت کے ساتھ 27 رجب کہ جس رات اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو معراج عطا فرمائی، بڑی خصوصیت کی حامل ہے۔ رجب کے مہینے میں روزے رکھنے کا بھی بے حد اجر و ثواب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ آپ کے سامنے بیان کرنا چاہوں گی، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رجب کی اور اس میں پیش کیے جانے والے اعمال کی فضیلت بیان فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رجب ایک عظیم و شان مہینہ ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نیکیوں کو دگنا کر دیتا ہے۔ جو آدمی رجب کا ایک روزہ رکھتا ہے تو گویا اس نے ایک سال بھر کے روزے رکھے، اور جو رجب کے 7 دن کے روزے رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر دوزخ کے 7 دروازوں کو بند فرما دیتا ہے، اور جو اس ماہ میں 8 روزے رکھے تو اللہ اپنی رحمت سے جنت کی 8 دروازے اس کے لیے کھول دیتا ہے، اور جو آدمی اس ماہ میں 10 روزے رکھے گا تو وہ اللہ سے جس چیز کا سوال فرمائے گا اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرمائے گا، اور جو اس ماہ میں 15 روزے رکھے تو آسمان سے ایک ندا دینے والا یہ کہے گا کہ تمہارے گزشتہ گناہ، یعنی جو پچھلے گناہ تم کر چکے تھے وہ معاف ہو گئے، اب نئے سرے سے عمل کرو، اور جو اس سے زیادہ روزے رکھے گا اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ہی زیادہ اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ اب خیال یہ کرنا ہے کہ اس ماہ میں جس حد تک ہو سکے اللہ کا ذکر کیا جائے، اس کی عبادت کی جائے، روزوں کی صورت میں، نوافل کی صورت میں۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے یہ حوالہ جات بھی ملتے ہیں کہ اس ماہ کی پہلی جمعرات کو لیلۃ الرغائب کہا گیا ہے۔ اس رات کی عبادت کی بھی بے پناہ فضیلت بیان فرمائی گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ماہ میں کثرت سے عبادت کرنے اور روزہ رکھنے کی ترغیب دی۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کسی بھی دن عبادت کر سکتے ہیں، نفل پڑھ سکتے ہیں، اور جن دنوں میں روزہ رکھنے کی ممانعت ہے ان دنوں کے سوا کسی بھی دن اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھیں، اللہ تعالیٰ ضرور قبول اور منظور فرمائے گا۔ اسی طرح جیسے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرما رہا ہے کہ اللہ کسی عمل کرنے والے کے اجر کو ضائع نہیں کرتا، بس اس بات کو دل میں رکھیے اور شیطان کے ہتھ کنڈوں سے محفوظ رہیے، کیونکہ وہ دائیں سے بھی، بائیں سے بھی، اگلی سمت سے بھی اور پیچھے سے بھی آ کے بہکاتا ہے، اور چاہتا یہی ہے کہ کسی طرح ہم نیکی کے عمل کو ترک کر دیں اور ہم سے اللہ کی نافرمانی ہو جائے۔ ہمیں شیطان کی سازش کو، اس کے مکر، اس کے فریب کو سمجھنا ہے اور نیکی کو کبھی ترک نہیں کرنا۔ اللہ ہمیں توفیق دے اور قبول فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔